बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो ऐसे अमल के हवाले से है। एक ऐसा इसमें आज़म है कि जिसके हाथ भी ये इसमें आज़म लग गया तो इंशाल्लाह उसकी किस्मत बदल जाती है। ये बहुत ही आसान सा अमल है। ये एक सूरत भी है। इसमें 7 आसमानों 7 ज़मीनों के ख़ज़ाने मौजूद हैं। इंशाअल्लाह ताला आपने इसको गौर और तवज्जो से सुनना है। अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे, आपकी तमाम परेशानियों को इंशाअल्लाह ख़त्म फरमाएंगे। जानते हैं कि अल्लाह ताला की बहुत सी ऐसी निशानियां हैं, बहुत से ऐसे मौजज़ात हैं जो नामुमकिन हालात में आपके नसीब को जगाने का सबब बन जाते हैं। आपके नसीब की हर गिरह को अल्लाह करीम खोल देते हैं। आप जो भी आप पर आजमाइश आई हुई होती है तो अल्लाह ताला उस आजमाइश को ख़त्म कर देते हैं। तो उसको ख़त्म करके अल्लाह करीम आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा फरमा देते हैं। आपके नसीब के बंद दरवाज़ों को अल्लाह करीम खोल देते हैं। आपके आपके लिए ऐसा अमल जो आप तस्बीहात करते हैं, अल्लाह के आगे जब मांगते हैं तो अल्लाह ताला आपके नसीब के बंद ताले तो खोलते ही खोलते हैं, बल्कि 75,000 फरिश्ते आपके लिए अल्लाह से रहमत की ख़ास दुआएं करते हैं। आप सोचिए ज़रा कि अपनी वो पाकीज़ा जो खूबसूरत अल्लाह की मखलूक है वो आपके लिए अगर दुआ करे और फिर अल्लाह करीम आपको भी उनके तवस्सुस से जो वो अता फरमाए, तो इसके लिए आपको अपनी सोच को, आपने अपने ख़यालात को पाक करना होगा। लोगों से अच्छी तरीके से मेल जोल रखें। बेशक आपकी ज़िंदगी में कैसे ही मामलात आएँ, कैसी ही मुश्किलात आएँ, लेकिन अल्लाह की रस्सी को मज़बूती से थामे रखें। ज़िंदगी को उस तरीके से गुजारने की कोशिश करें जो हमें अल्लाह ने कहा है। अल्लाह आपकी ज़िंदगी को पाक दरिया जैसी रवानी बख्शना शुरू कर देंगे। आपकी सोच ही आपका नसीब जगाने का सबब बनती है। आपके अखलाक ही आपका नसीब जगाने का सबब बनती है। आपका दिल एक बाग की मानद है। इसमें शफ़क़त भी होती है, डर भी होता है, नाराज़गी भी भांपी जाती है और मोहब्बत भी पाई जाती है। ये आप पर मुनहसर है कि आप इसमें क्या बीज बोते हैं। एक हदीस पाक में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स ज़्यादा बातें करता है, फजूल, इसकी लग़ज़िशें जो है वो ज़्यादा हो जाती हैं। जिसकी लग़ज़िशें ज़्यादा हो जाती हैं तो फिर क्या होता है, इसके गुनाह बढ़ने लगते हैं और जब गुनाह बढ़ने लग जाते हैं तो फिर नसीब में खुशियाँ जो हैं वो मिलना उसके लिए बंद हो जाती हैं। एक रिवायत में इसकी वाज़ेह तौर पर एक निशानी मौजूद है कि अल्लाह ताला इस बंदे पर अपनी रहमत फरमाता है जो अच्छी बात करता हो या फिर ख़ामोश रहता हो। तो अच्छी बात कहना या ख़ामोश रहना, अखलाक अपने अच्छे रखना, अखलाक बुलंद रखना, अपने आप को अल्लाह से जोड़े रखना, यह आपके नसीब को जगाता है। अक्सर ज़िंदगी में कुछ चीज़ें ऐसी पेश आ जाती हैं जो आपके नसीब को जगाने का सबब बन जाती हैं। आपकी मुक़द्दर को अल्लाह करीम के यहाँ बुलंदियाँ अता फरमाती हैं। याद रखिए, हर पुराना ज़ख्म, पुराने वाक़यात, बुरे हालात ही जो हैं आपके इस नए सफ़र के लिए मुआवन और मददगार साबित होते हैं। आप उनके तवस्सुस से ही जो है वो सानिए को भुलाकर आने वाली ज़िंदगी में आप बुरे सानिए को भुलाकर आगे बढ़ते हैं और फिर अल्लाह ताला जो है वो आपकी नई तामीर जो है वो शुरू करते हैं। अल्लाह ताला ने अपने बंदों में बेपनाह सलाहियतें अल्लाह ने रखी हुई हैं। आप गिर कर खड़े होते हैं, संभलते हैं, नई मजबूती, नए अज़म के साथ अल्लाह ताला आपको बाकमाल और सुरखरू करके अल्लाह ताला आपके नसीब में खुशियाँ लिख देते हैं। आपकी परेशानियाँ जो होती हैं वो आपकी ख़त्म होती हैं, फिर आपकी ज़िंदगी आपकी चाहत के मुताबिक होती है। इमाम इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो किसी को कोई चीज़ हासिल करने के लिए जो है वो कोई भी अल्लाह पर सच्चा भरोसा कर लेता है किसी चीज़ को हासिल करने में, तो वो इसको हासिल कर लेता है। कुरान करीम कहता है, बड़ी शान है इस ज़ात की, अल्लाह की, जिसके हाथ में बादशाही है और हर वो चीज़ पर कादिर अल्लाह है, और वही है जो बारिश नाजिल करता है और मायूसी के बाद अपनी रहमत फैला देता है, और वही है जो वली है और वही है जो हमीद है। अगर तुम ये सोचते हो कि अल्लाह तुम्हारी बेशुमार दुआओं के बाद भी तुम्हारा नसीब क्यों नहीं खोल रहा,
کیوں نہیں بدل رہا، تو اب 2 باتیں اپنے جو ہے وہ ذہن میں جو ہے وہ ذہن نشین رکھ لیجئے کہ نصیب کا شکوہ قدورت کا دروازہ کھولتا ہے، جس سے نہ صرف دل کا چین اور سکون غارت ہو جاتا ہے بلکہ دل میں سرکشی پیدا ہوتی ہے اللہ کے خلاف۔ اللہ نعوذ باللہ اللہ نے شاید جھوٹی تسلی اور وعدہ کی ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں جگہ جگہ فرما رہے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو جہاں فائدہ دیکھتے ہیں دوڑ کر آتے ہیں، اور جب کوئی خیر پہنچتی ہے تو مطمئن اور شاداب رہتے ہیں، اور ذرا سی آزمائش ان پر کیا آ جاتی ہے تو یہ الٹے پیروں ہی پھر جاتے ہیں، اور یہ وہی لوگ ہیں جو خسارے میں رہتے ہیں اور جانتے ہیں کہ سکینت جو سکون ہے نزول اللہ کا بہت بڑی اللہ کی رحمت ہے، کیونکہ جب آپ رضامندی سے دل سے قبول کرنے لگتے ہیں کہ جو جلد آپ کے جو راستے ہیں اللہ کریم ان کو موڑ دیں گے، آپ کے جو فیصلے ہیں اللہ کریم ان کو اچھا کر دیں گے، جو آپ کے مخالف بھی ہیں اگر آپ خالی ہاتھ بھی ہیں تو انشاءاللہ اللہ موڑ دیں گے۔ یاد رکھیے وہ وقت ابلیس جو ہے ابلیس کے ہاتھوں میں ہوتا ہے، پھر وہ آپ کو اللہ تعالیٰ کی جو اللہ تعالیٰ کی جو منصوبے ہوتے ہیں ان کے مخالفت آپ کے سامنے کرتا ہے، ایسے پیش کرتا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے کائناتی منصوبے سے راضی نہ ہوں، اور پھر اللہ تعالیٰ کی جو ہے وہ اطاعت میں اپنے سر کو خم نہ کریں۔ ایک حدیث میں آتا ہے جو اللہ کے عدل کو نہ مانے وہ ظالم اور جابر ہے، کیونکہ تمہارے رب نے ظلم کو حرام کر دیا ہے۔ جب اللہ نے آپ پر ظلم کو حرام کر دیا تو پھر وہ اپنے بندے پر کس طرح سے ظلم کر سکتا ہے، وہ تو اس سے پاک ہے۔ تو اگر ہم اپنی جانوں پر خود ظلم کرتے ہیں، ہم کوئی گناہ کرتے ہیں اور ہم اپنی جانوں پر خود ہی ظلم کرتے ہیں۔ اگر کسی انسان کی زندگی میں آپ خود سوچیں، اگر کسی انسان کی زندگی میں کوئی واقعہ کوئی پیش آ جاتا ہے تو اللہ کریم کی وجہ سے نہیں، وہ انسان کے خود کے کیے گئے گناہوں کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو بڑی خیر والے ہیں، اللہ تعالیٰ تو انسان کو جو ہے وہ دینے عطا کرنے والے ہیں، رحمان ہیں، رحیم ہیں۔ جامع ترمذی کی ایک روایت ہے، فرمایا کہ کوشش کرو کہ یقین اور رضا کے ساتھ عمل کرو۔ اگر آپ کوشش کر رہے ہیں، اگر آپ ایسا نہیں کر سک رہے تو اللہ تعالیٰ کی رضا کی جگہ آپ صبر کیجئے، کیونکہ صبر میں کثیر خیر پوشیدہ ہے۔ جو آپ پر حالات آ رہے ہیں، جانتے ہیں وہ کوئی ایسا خاص کام ہے جس کو کرنے سے جو آپ کے صرف نصیب کا بند دروازہ نہیں کھلتا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی رضا بھی حاصل ہوتی ہے، اور 75,000 فرشتے آپ کے لیے دعائے رحمت و مغفرت کرتے ہیں۔ وہ کون سا خاص عمل ہے سنیے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص اپنے مسلمان بھائی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے چلا اور اس کو پورا کر دیا، اللہ تعالیٰ اس کے لیے 75,000 فرشتے مقرر کر دیتے ہیں کہ وہ اس کے لیے خاص دعائے رحمت کرتے ہیں، اور پھر اللہ کریم اس کی دعا کے ذریعے سے اس کی زندگی میں مشکلات جو ہے وہ ختم فرماتے ہیں۔ اگر آپ نے صبح یہ عمل کیا ہے تو شام تک فرشتے دعائیں مغفرت کرتے ہیں، 75,000 فرشتے۔ شام کو کیا ہے تو صبح تک وہ فرشتے آپ کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ نے فرمایا جو انسان ایک غمزدہ عاجز یا مظلوم کی مدد کر دیتا ہے تو اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ دنیا میں اس کے تمام معاملات کی بہترین اصلاح اللہ تعالیٰ فرما دیتے ہیں، اور اس کے لیے 70 مرتبہ بخشش بھی اللہ کریم اس کے ساتھ ساتھ لکھ دیتے ہیں، اس کے لیے بہترین درجے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ عطا فرما دیتے ہیں۔ آپ پر جب یہ اللہ کریم کی کرم نوازی ہو کہ آپ کی لوگوں کی مدد کرنا شروع کر دیں، لوگوں کو سمجھنا شروع کر دیں، ان کے دکھ کا مداوع کرنا شروع کر دیں، تو انشاءاللہ آپ کی زندگی میں آنے والی لغزشیں جو ہیں اس کے آئینے پر پڑی دھول بھی دھلنا شروع ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو محبت خلوص کی بارش سے جو دھونا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ کی اذیت کے باوجود جو ہے آپ کو اللہ کریم جو ہے وہ معجزات کی طرف لے کر جاتے ہیں، معجزات کی دید جو ہے وہ آپ کا مقدر جو ہے وہ بن جاتی ہے۔ آپ کے لہجوں کا اثر، آپ کے اخلاق کا اثر، آپ کے جو دھڑکتے دل کو بھی ساکن کر دینے والا اثر آپ کی زندگی میں روشنیوں کا باعث بن جاتا ہے۔ اللہ کریم آپ پر نور کی برسات کرتے ہیں، آپ کی پریشانیوں کو جو ہے وہ ختم فرما دیتے ہیں۔ آج کا عمل جو حیران کن معجزات جو ہے وہ آپ کے لیے لائے گا، وہ ایسا عمل ہے انشاءاللہ تعالیٰ کہ آپ اس کو انشاءاللہ کریں۔ یہ جو اللہ تعالیٰ کی بتائی ہوئی یہ آیت ہے، یہ سورہ ہے جو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کریں، اس میں اعظم بھی پوشیدہ ہے۔ وہ قرآن کریم کی سورہ ہے وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَىٰ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ۔ یہ جو سورہ والضحیٰ ہے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی کا سلسلہ منقطع ہوا تو تمام لوگوں نے جو ہے وہ آپ کو
ताने देना शुरू कर दिए। तो फिर उस पर जो है वो ये सूरा नाज़िल हुई। अल्लाह ताला ने प्यार से आपको पुकारा भी, और इस सूरा के हवाले से कहा जाता है जब कोई आज़माइश आए तो इसको अगर आप बैठकर पढ़ें, इसको तर्जुमे के साथ पढ़ें, 7 मरतबा आप पढ़ें, तो इंशाअल्लाह ताला इसके ऐसे मोजज़ात आपकी ज़िंदगी में आएँगे, आपके दिल को सुकून हासिल होगा, आपकी परेशानियाँ ख़त्म होंगी इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे। आपने सिर्फ़ और सिर्फ़ इसको पढ़ना है 7 मरतबा, मा तर्जमा, तर्जुमे के साथ पढ़ना है। अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ पढ़ेंगे, फिर उसके बाद आप इसको 7 मरतबा पढ़ेंगे। 7 मरतबा पढ़ने के बाद आप इस बात का यकीन रखें कि इन्ना मअल उसरि युस्रा, हर मुश्किल के बाद अल्लाह का आसानी का वादा है, और आपकी मुश्किलात इंशाल्लाह आसान होंगी, आपकी परेशानियाँ ख़त्म होंगी, अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वजीफ़ा की इजाज़त चाहते हैं, इजाज़त तलब करना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में अपना नाम, अल्लाह के नामों में से नाम, सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह, किसी सूरत का नाम कोई भी आप लिख दें, इंशाल्लाह फ़ौरन से आपको वजीफ़ा की इजाज़त हो जाएगी। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफ़िज़।